अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान ज़हूर मलिक अल हिंद ग्लोबल प्रेस मीडिया की जानिब से आज हमारे साथ जुड़े हैं एक ख़ास मेहमान जो ज़्यादातर सुर्खियों में रहते हैं, आजकल छाए रहते हैं हर एक न्यूज़ चैनल पे, हर एक डिबेट में जिनकी आवाज़ और जिनकी बात होती जाती है। कभी ना कभी कोई ना कोई मसला खड़ा ऐसा हो जाता है कि उनका नाम चाहे वो ना भी चाहे दिल से उनका नाम है, लेकिन तब भी उनका नाम लिया जाता है। तो नाज़रीन, जावेद साहब हमारे साथ बैठे हुए हैं जो बीजेपी के कार्यकर्ता है, जावेद कुरैशी साहब। इनसे बात करेंगे जनता के कुछ सवाल और इनके जवाबात। जावेद साहब, आपका खैर मकदम है हमारी चैनल में। आपका भी बहुत-बहुत शुक्रिया। आपने यहाँ तक आए, आप इतने दूर से श्रीनगर से यहाँ तक तकरीबन 100 डेढ़ 100 किलोमीटर आपने निकाला, तो मैं आपको तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। शुक्रिया आपका भी कि आपने हमारी मेहमान नवाज़ी की। जावेद साहब, कुछ मुद्दे ऐसे हैं जिनको हम ह्यूमैनिटी बेस पर अगर सुलझाए तो बहुत अच्छा रहता है। पहला सवाल मैं आपसे ये पूछूँगा, ज़्यादा लंबा खींचूँगा नहीं मैं, क्योंकि आए दिन आप सुर्खियों में छाए रहते हैं। जैसे कि एक टाइम पे आपने अपने हिंदुस्तान के दिल में होने का सबूत दिखाया, अपने कपड़े फाड़ के, ये आपका अपना मुद्दा है। अ, मैं इसे ये नहीं कहूँगा कि इट वाज़ अ काइंड ऑफ एडवर्टाइज़मेंट, ऐसा नहीं कहूँगा। अपना-अपना तौर तरीका होता है कि आपने ऐसे सही समझा कि साबित ऐसे करूँ तो आपने ऐसा सही समझा होगा। मैं सवाल ये पूछूँगा आपसे कि 370 जब हटा, 370 हटने के बाद एक ड्रम बीटिंग हुई थी डेवलपमेंट के बारे में। और ये भी कहा गया था कि जो मिलिटेंसी रिलेटेड इंसिडेंट्स है, वो सिर्फ़ 370 की वजह से है। और 370 हटने के बाद आप बताइए कि कौन से हालात सुधर गए? बिल्कुल, पहले तो मैं आपको पहले सवाल का जवाब दूँ, जो मैंने कपड़े फाड़े थे। जब एक एमएलए बनता है, लोग वोट डालते हैं उसके लिए, फिर सरकार बनती है, फिर एक चीफ मिनिस्टर बनता है, वुज़रा बनते हैं। उस वक़्त ये हमारे लीडर साहिबान एक हलफ लेते हैं कि हम आईन हिंद के तहत जो भी संविधान में होगा, जो कानून में होगा, तो बिल्कुल हम इसकी वफ़ादारी करेंगे। उसमें और एक पहलू होता है, अगर मुसलमान लीडर हो, तो वो कुरान को हाज़िर नाज़िर रख के हलफ लेता है। अगर हिंदू मज़हब से ताल्लुक़ रखता हो, वो उस हिसाब से जो मैंने उस दिन वतन के लिए, अपने तिरंगे के लिए किया, मैंने कोई हलफ नहीं लिया है। मैंने समझा कि मैं एक मैसेज दे दूं उन फ़िरक परस्त लोगों को, जो इस वक़्त ये कह रहे हैं कि हम तिरंगा हाथ में नहीं उठाएँगे जब तक हमें अपना झंडा नहीं मिलेगा। वो आईन हिंद के तहत, आईन हिंद का हलफ लेते हैं, फिर इसी को गलत यूज़ करते हैं। वहाँ बैठ के, कुर्सी पे बैठ के हम लोगों को, आम जनता को, आम कश्मीरी को ये भड़काते हैं। इसका और एक जवाब मैं आपसे दूं, अभी डीडीसी इलेक्शन हुआ, 370 खत्म हुआ। मुझे बताइए आप, नेशनल कॉन्फ्रेंस के एमपीज है, पीडीपी के भी 2 मेंबर थे, पार्लियामेंट में जो जाते थे, उन्होंने बात वहां पे नहीं की। अगर 370 खत्म हुआ, क्या इन्होंने उस पद से इस्तीफा दिया? वो इस्तीफा भी दे सकते थे कि 370 खत्म हुआ और ये पार्लियामेंट में हुआ। ये यहाँ की असेंबली ने नहीं किया, ये वहां पे दिल्ली में हुआ। ये पार्लियामेंट मेंबर होके क्या इन्होंने इस्तीफा पेश किया? नहीं। इख्तिदार तो ये छोड़ना नहीं चाहते हैं। भाई, लोगों को झूठ बोल रहे हैं। उस वक्त मैंने इसलिए ये किया था कि इनको मैं बिल्कुल आवाम के सामने नंगा करूं। ये हर वक्त कश्मीर में होंगे तो एक बोली, जम्मू में रहेंगे तो एक बोली, दिल्ली में रहेंगे तो तीसरी बोली। अब
370 के बाद चौथी बोली अब चीन। अब पता नहीं कहाँ रूस पहुंच जाएंगे, कहाँ पहुंच जाएंगे, अमेरिका का साथ ले लेंगे, ये मुझे पता नहीं है। हकीकत ये है इनका इख्तिदार खो चुका है, इसलिए ये बयानबाजी करते रहते हैं। दूसरा सवाल आपने मुझसे ये किया था कि 370 के बाद हालात क्या रहे, हालात ठीक रहे, यहाँ कुछ काम हुआ या नहीं हुआ। आपको बखूबी वाकिफ होना चाहिए 30 सालों से जिन मामलातों में हम गुजरे इस कश्मीर में, कभी हमें सब्ज रुमाल दिखाई गई, कभी हमें आज़ादी दिखाई गई, कभी 370, कभी एटानॉमी, पता नहीं कितने कितने मुद्दे इन्होंने इस कश्मीर में खोल के रखे हैं। जब 370 खत्म हुआ, दहशत गर्दी का कमर टूट गया। मैं इसको दहशत गर्दी कहता हूं, ये कोई जहद पहद नहीं है, हमारा मजहब ऐसा नहीं सिखाता है, हमारा दीन ऐसा नहीं सिखाता है। मैं समझता हूं कि 370 के बाद बहुत बड़ी राहत ये मिली, दहशत गर्दी की कमर टूट गई, फिरक परस्तों की कमर टूट गई, जो रातों रात कैलेंडर निकालते थे, नौजवानों को रोडों पे लाते थे, पथराव होता था, गाड़ियों की तोड़ फोड़ होती थी। हमारे जो पेशेंट्स होते थे, जो गाड़ियों में यहाँ से श्रीनगर जाना हो, बारामूला से, उड़ी से, किसी भी ज़िले से, तो पहले उनको चेक किया जाता था कि हकीकत में ये है या नहीं है। 370 से ये मामला बिल्कुल उल्टा हुआ, यहाँ के नौजवानों ने बिल्कुल राहत ले ली और काम भी शुरू हुआ। बहुत बड़े जो गरीब आवाम को चाहे वो हमारा वजीर आजम हिंद ने करके दिखाया है। बड़ी बात यह है हर एक किसान को पैसा मिलता है, ये इनके अकाउंटों में आता था पहले, गरीब को पैसे मिल रहे हैं, हमारे बच्चों को तालीम के पैसे मिल रहे हैं। वो कौन सा काम मैं बताऊं आपको, गिनते गिनते तो मैं बोलता हूं कि मुझे दूसरा जन्म लेना पड़ेगा कि आज डायरेक्ट वही पैसे हमारे गरीब आवाम के पास पहुंच जाते हैं। न कि इसमें अगर इस बार इलेक्शन हुआ, वहां वो हमारा वजीर आजम ये नहीं देखता है कौन पीडीपी का वर्कर है, कौन नेशनल कॉन्फ्रेंस का वर्कर है। हमारी वजीर आजम हिंद और भारतीय जनता पार्टी के लीडरों की एक ही नज़र है कि ये गरीब आवाम है, हम इनको बिल्कुल मरहम लगाए। तो नाज़रीन, आप सुन रहे हैं जावेद साहब के ख़यालात और इनके जवाबात, और हम जो आवाम के सवालात पूछ रहे हैं उनसे रिलेटेड बात करते जा रहे हैं हम। चूँकि बात चल रही थी डेवलपमेंट के बारे में, मैंने आपसे सवाल पूछा था और आपने इसका जवाब ये दिया कि हर जगह पे काम हो रहा है। और मैं बिलोंग करता हूँ एक ऐसे तबके से जो ग्राउंड रियलिटी पे हर एक गांव, हर एक गली, हर एक नुक्कड़ पे घूम घूम कर ये देख के आया, विजुअल्स हमारे पास मौजूद है कि कोई भी डेवलपमेंट कहीं नहीं हुई। दूसरी बात, रहा सवाल गरीबों के अकाउंट में पैसा आना, जुमलेबाजी तो बहुत की है। अमित शाह साहब ने भी एक जुमला बोला था कि 15 लाख हर एक गरीब के अकाउंट में आएंगे, फिर उसके साथ में ये भी कहा था कि ये एक जुमला था। खैर, वहाँ मैं नहीं जाऊँगा। बात करेंगे, जैसा कि आपने अभी कहा कि हर एक गरीब के अकाउंट में पैसा आया, 500 रुपये आए, ये सबको पता है। सर मुझे बताइए, 500 रुपये में किसका घर चलेगा? नहीं, आप मेरे ख्याल में इन चीज़ों से नावाकिफ है, बिल्कुल हकीकतन में आप नावाकिफ है। 2000 आते हैं, 500 की बात नहीं है। एक गरीब के लिए 2000 बहुत बड़ी रकम होती है। दूसरा, ओल्ड एज पेंशन चल रहा है, 5000 का है। हमारे बच्चों को स्कॉलरशिप मिल रही है जो आज तक नहीं मिल रही थी। किसानों को पैसे मिल रहे हैं। लॉकडाउन में हमारे वजीर आजम हिंद ने पूरे मुल्क को राशन फ्री दे दी, आज तक नहीं हुआ। जो आप काम की बात कर रहे हो, आप 70 सालों की आप तवारीख देखो, रोड कहीं पे नहीं थे, रोडों पे बिल्कुल काम शुरू हुआ, काम चल रहा है, बिजली का निज़ाम बिल्कुल बेहतर हो रहा है। वो कोई भी काम हो, आज अगर कहीं पे, मैं आपको एक छोटी सी मिसाल बताऊं, पहले क्या होता था नेशनल कॉन्फ्रेंस और पीडीपी के दौर में या और किसी के दौर में क्या होता था
اگر کسی جگہ ایک ٹرانسفارمر خراب ہو جاتا تھا، وہاں 10 بندے کسی پارٹی کے آ جاتے تھے، پھر وہ ٹھیک ہوتا تھا، پھر جب یہاں سے واپس جاتے تھے پھر دوسرے پارٹی کے لوگوں کو بولتے تھے یار یہ پی ڈی پی نے کیا، نیشنل والے چپ کر جاتے تھے، بالکل پی ڈی پی نے کیا، وہاں وہ جھنڈا گاڑتے تھے۔ آج کے دور میں اگر آپ دیکھیں گے اس وقت بھی وہ ٹرانسفارمر خراب ہو رہے ہیں، ہر جگہ تار پہنچ رہی ہے، مگر کوئی بی جے پی کا لیڈر یا کاریکرتا وہاں پہ نہیں جاتا ہے آپ پہلے بی جے پی کا جھنڈا یہاں پہ گاڑو، یہ بی جے پی نے کیا۔ یہ حقیقت بدلاؤ ہو رہا ہے، اس میں ٹائم لگ جائے گا۔ میں نے کہیں انٹرویو میں بتایا یہ 70 سالوں کا سسٹم ہے، جموں کشمیر کا جو سسٹم ہے یہ 70 سالوں کا سسٹم ہے، اس کو ٹھیک کرنا پڑے گا اور ابھی کر رہے ہیں، انشاءاللہ الرحمن آگے ٹھیک ہوگا۔ ناظرین، یہاں پر میں ان کی ایک بات کو نکاروں گا، اس لیے کیونکہ میرا حق ہے، جیسا کہ ڈیموکریسی کہتی ہے وی ہیو اے رائٹ ٹو اسپیک۔ تو میں یہاں پہ ایک بات کو نکاروں گا، وہ یہ ہے کہ جیسے انہوں نے ابھی کہا کہ ہم ناواقف ہے اس چیز سے، ویژولز موجود ہے، غریبوں کے اکاؤنٹ میں 500 روپے بھی آئے، کہیں کہیں میں مانتا ہوں کہ جو انسٹالمنٹس آئی کہیں 1000 بھی آئے، جس پر گھر چلنا بہت مشکل ہے آج کل کے مہنگائی کے دور میں۔ لیکن میرا سوال یہ ہے، ہم کسی پولیٹیکل پارٹی سے کوئی تعلق نہیں رکھتے ہیں، نہ تو ہمارا مدعا کسی نیشنل کانفرنس سے ہے، نہ تو کسی پی ڈی پی سے، نہ تو خلاف ہے کسی بی جے پی یا کسی اور پارٹی کے۔ ہم جب سوال اٹھاتے ہیں تو جنتا کے اٹھاتے ہیں تاکہ جنتا کا بھلا ہو اور جنتا کو جو فائدہ ہو ہمیشہ پہنچتا رہے۔ تو انہوں نے بات کی ہے پچھلے 70 سالوں کے، ہم بھی اس کے خلاف ہی ہے، کیونکہ پچھلے 70 سالوں میں اگر دیکھا جائے تو ڈیولپمنٹ کا تو جیسا کہتا آ رہا ہوں میں، ڈیولپمنٹ کا ڈی نظر بھی نہیں آ رہا تھا۔ لیکن سوال جاوید صاحب میں نے آپ سے پوچھا تھا کہ جیسے ابھی آپ نے کہا کہ ملیٹنسی کی کمر ٹوٹ گئی، ابھی آپ نے کہا 370 ہٹنے کے ساتھ ساتھ ملیٹنسی کی کمر ٹوٹ گئی، لیکن آپ دیکھتے ہوں گے کہ آئے دن کہیں 2 کہیں 3 کہیں 4 ملیٹنٹس مارے جاتے ہیں، جبکہ آئی جی پی صاحب کا آنکڑا یہ تھا کہ ٹوٹل ملیٹنٹس 250 ہے، یہ پچھلے سال کی بات ہے، ابھی تک تو 300-400 مارے بھی گئے ہیں، تو کیسے کمر ٹوٹی؟ بالکل یہ سوال آپ نے صحیح بھی کیا۔ جو پہلے حالات تھے، اگر آپ پچھلے سالوں کی جب نیشنل کانفرنس پی ڈی پی کی ان کی حکومت رہی ہے تو ملٹنسی کتنی بڑھ رہی تھی، اب نہ کے برابر ہے، نہیں بڑھ رہی ہے۔ نوجوانوں میں ایک سوچ بالکل اچھا آ رہا ہے کہ ہم اس راستے میں نہیں جائیں گے، یہ تو 370 کی وجہ سے ہوا۔ دوسری بات میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں میں کہ یہاں کے جو ہمارے علماء ہے، میں ان پہ ایک سوال کرنا چاہتا ہوں۔ ہمارا یقین تب بڑھ جاتا ہے جو عام ایک شہری گن اٹھانے کے لیے تیار ہو جاتا ہے، یہ کس لیے؟ یہ سوچتا ہے کہ مجھے جنت مل جائے گی یا میں جہاد کر رہا ہوں، یہ ہمارے قرآن اور حدیث سے ثابت ہے۔ 30 سالوں سے 40 سالوں سے علماء چپ کر کے بیٹھے ہیں، کیا حقیقتاً علماؤں کی یہ ذمہ داری نہیں ہے؟ کیا ان کو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن نہیں پوچھے گا کہ آپ کے جوان کس راستے پہ جا رہے ہیں، کیا یہ صحیح ہے کیا یہ غلط ہے؟ ایک تو یہ سوال میں ان سے کرنا چاہتا ہوں۔ جس کو جتنی تعلیم ہوگی، دینی تعلیم ہوگی، اس سے اتنے سوال ہوں گے روز معاشر میں۔ ایک نوجوان کا یقین اس لیے بڑھ جاتا ہے کہ ہمارے علماؤں نے منہ بند رکھا ہے۔ اگر علماء صحیح ہمارے دین اسلام کو صحیح معنیوں میں آگے لائیں گے، بات کریں گے ہمارے مذہب پہ، میں سمجھتا ہوں کہ یہاں پہ کوئی دہشت گردی نہیں ہوگی۔ جو ہمیں سوچ ایک سوچ کے تحت اس سوچ کے پیچھے بڑے بڑے مگرمچھوں کا ہاتھ ہے، بڑے بڑے پاکستان کا ہاتھ ہے۔ ان کو ایک فائدہ مل رہا ہے، کشمیر سے ایک فائدہ مل رہا ہے کہ یہ مذہب پہ ہمیں بانٹ رہے ہیں۔ اس ٹائم پہ 370 تھا،
اگر کوئی وہاں سے آ رہا تھا، نوجوان آتا تھا، وہ پتھراؤ کرتا تھا یا ملٹنسی میں جوائن ہوتا تھا، تو جب لاسٹ میں کسی انکاؤنٹر میں اس دہشت گرد کو مارا جاتا تھا تو وہاں ہزاروں لوگ جمع ہوتے تھے، پھر حالات خراب اور ہو جاتے تھے۔ 370 کے بعد آپ نے آج تک ایسا کوئی پروگرام نہیں دیکھا ہوگا، شر پسندوں کی وجہ سے، جو فرق پرست ہے، ان کی وجہ سے ایسا کوئی پروگرام نہیں ہوا جو پچھلے کئی سالوں سے ہو رہا تھا۔ بہرحال عوام باخبر ہو رہی ہے انشاءاللہ الرحمن۔ مجھے امید ہے جس طریقے سے بھارتیہ جنتا پارٹی نے جموں کشمیر کے عوام کے لیے قدم اٹھائے ہیں، یہ قابل تعریف بھی ہے اور لوگ بھی سمجھ رہے ہیں۔ جاوید صاحب کے حوالے سے بات اب اسلام پر آ گئی ہے، تو ان سے میں اسلام سے ریلیٹڈ ایک چھوٹا سا سوال پوچھوں گا۔ مودی جی نے ایک بل پاس کیا تھا، ٹرپل طلاق ریووکیشن، جو کہ ہمارے اسلام میں آلریڈی تھا، ٹرپل طلاق موجود تھا۔ تو اس ضمن میں آپ نے بات کیوں نہیں کی؟ آپ تو اسلام کی بات کر رہے، اس ضمن میں آپ نے تب کیوں نہیں بات کی کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے، اس بل کو پاس نہیں کرنا چاہیے، جبکہ یہ اسلام میں؟ دیکھو یہ بڑے علماؤں کی بات ہے، میں تو وہی بول رہا ہوں، ہمارے جو مفتیز ہے، مفتی صاحبان ہے، میرے خیال میں کشمیر میں 20,000 سے اوپر ہوں گے، پورے ہندوستان میں تو لاکھوں میں ہے، یو پی میں سب سے بڑا مرکز ہے ہمارا دارالعلوم دیوبند، جہاں سے ہمارے مولوی صاحبان ایک سرٹیفکیٹ لے کے آتے ہیں۔ یہ عوام کا معاملہ بنا، پھر عوام یہاں سے لوگوں نے، وہاں سے لوگوں نے، یا ہماری ماں بہنوں نے اس ٹائم پہ یہ ایک آواز اٹھائی تھی، اس پہ شریعت نے بات کی، میں نے بھی ڈبیٹ کی، میں بھی ایک چینل پہ تھا، اس میں بڑے بڑے سکالرز تھے۔ جب یہ بل پاس ہوئی اس ٹائم میں جے ڈی یو میں تھا، جے ڈی یو نے اس ٹائم پہ حمایت نہیں کی تھی، وہ واپس چلی گئی تھی، میں جے ڈی یو میں تھا، تو میں بھی ڈبیٹ میں گیا تھا، میں نے بھی اس ٹائم پہ اس پہ نندا کی تھی۔ کیوں نندا کی تھی؟ کیونکہ یہ ہماری شریعت کا معاملہ ہے۔ میں نے اس ٹائم پہ، میں یہ سمجھتا ہوں کہ میں ایک چھوٹا سا آدمی ہوں، کیونکہ اتنی شریعت نہیں جانتا ہوں، یہ ہمارے بڑے علماؤں کا کام ہے۔ اگر کسی جگہ غلط ہو رہا، یہی تو میں کہہ رہا ہوں آپ سے، اگر کشمیر میں ایک آزادی کے نام پہ، ایک جہاد کے نام پہ ہمارے نوجوانوں کی قتل غارت ہو رہی ہے تو ہمارے علماء چپ کیوں ہیں؟ یہ جاوید قریشی تو سوال کر رہا ہے نا، تو ہمارے علماء چپ کیوں ہیں؟ ہمارے علماء چپ کیوں ہیں؟ یہ تو میں سوال کر رہا ہوں ان سے۔ اس وقت بھی ہمارے ہی ان بڑے جو ہمارے شریعت کے مفتیز ہیں، ان کو سوال اٹھانے تھے، ان کو میں بھی ساتھ رہتا۔ میں بولتا ہوں آج ہمارے جو مفتی صاحبان ہے، عوام کو اجاگر کریں، صحیح کیا ہے، غلط کیا ہے۔ مولانا صاحب، آپ نے تو دیکھا ہوگا کہ ایک آرٹیکل ہے ہمارے کانسٹیٹیوشن میں جس سے کہا جاتا ہے فریڈم آف سپیچ، کی ایک آرٹیکل ہے۔ جب بھی کوئی علماء، جب بھی کوئی عالم، جب بھی کوئی انسان یا جب بھی کوئی میڈیا والا آواز اٹھاتا ہے سچ کے حق میں یا کسی غلط کام کے خلاف، منہ بند کر دیا جاتا ہے، پی ایس اے لگایا جاتا ہے، جبکہ 370 ہٹنے کے بعد سارا تو کشمیر کا قانون ختم ہو گیا، تو پی ایس اے کیوں یوز کر رہے بار بار؟ پہلے سوال کا میں آپ کو جواب دوں، کسی کی آواز ہندوستان نہیں دبا رہا ہے، کسی کی آواز کو۔ اگر حقیقتاً یہ اپنے ملک کے لیے، اپنے ملک کے ہت میں کام کر رہا ہے تو کوئی آواز اس کی دبانے والا نہیں ہے، کوئی مائیکا لال نہیں ہوگا اس کی آواز دبائے گا۔ اگر یہ ملک کے ہت میں نہیں ہے، عوام کے ہت میں نہیں ہے، حقیقتاً اس پہ تو کارروائی ہوگی، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ یہ ہمیں سمجھنا ہے کہ ہمیں اپنے ملک کو کیسے بچانا ہے۔ میں سمجھتا ہوں، جہاں تک میں نے تواریخ پڑھی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہم جموں کشمیر کے لوگ ہندوستان کو
अच्छी तरह समझें। वहां भी लाखों करोड़ों मुसलमान रह रहे हैं, किसी को आज तक मस्जिद से बाहर नहीं निकाला गया या किसी को तालीम से रोका नहीं गया, तो हमें क्यों? अगर हम इकट्ठे रहेंगे, एक दूसरे का साथ दे देंगे, हिंदुस्तान सबसे एक बड़ा मुल्क होगा पूरे वर्ल्ड में, पाकिस्तान से बड़ा होगा, हर एक मुल्क से बड़ा होगा, कि जिसमें सबसे ज्यादा मुसलमान होंगे और हम तरक्की भी कर सकते हैं। कुरैशी भाई, आपने बात की कि अगर हम हिंदुस्तान को समझे, 1947 में जब पार्टीशन हुआ, मेजॉरिटी मुसलमान यहाँ रहे, तो वो शायद समझ ही थी जिसकी वजह से वो यहाँ रहे, पाकिस्तान नहीं गए। और आज वो दौर है, 70 सालों में कहीं मस्जिद नहीं तोड़ी गई, 70 सालों में कहीं इमाम बाड़ा नहीं तोड़ा गया, 70 सालों में कहीं दरसगाहों पे मदरसों पे बैन नहीं लगी। आजकल ये दौर चल रहा है, मस्जिदों पे मस्जिदें तोड़ी गई, सुप्रीम कोर्ट पे केस लड़े जा रहे हैं, और आप कह रहे हैं कि मुसलमानों पे कोई अत्याचार नहीं हो रहा है। कहाँ पे? मुझे एक जगह बताओ। आपने कहीं नहीं देखा अभी तक? मुझे एक जगह बताओ ना, एक जगह बताओ मुझे, एक जगह। मोहतरम, आप एक जगह बताओ मुझे। चाहे राजस्थान हो, राजस्थान पे कहाँ पे हुआ? एक मिनट सर, मैं सारी डिटेल्स दूंगा। चाहे इम्फाल हो, चाहे MP हो, चाहे दिल्ली हो, चाहे हिमाचल हो, चलिए इतने आंकड़े तो दे दिए। सबसे बड़ा मुद्दा जो है वो बाबरी मस्जिद का है सर। मैं आपसे पूछूंगा, सबसे बड़ा मुद्दा जो है। बात सुनो मेरी। हम आईन हिंद को मानते हैं, आप मानते हो, हम सब मानते हैं भाई, सब मानते हैं। सुप्रीम कोर्ट में केस चल रहा था बाबरी मस्जिद का। मैं यही तो कह रहा हूं, अगर सुप्रीम कोर्ट को हम मानते हैं, सुप्रीम कोर्ट ने एक फैसला दे दिया, ये आपके लिए भी है, ये मेरे लिए भी है, इसमें शरीयत को लाने की जरूरत नहीं है, इसमें शरीयत को लाने की जरूरत नहीं है। मुझसे बड़े, मैं तो पहले ही बोल रहा हूं, मैं कोई मुफ्ती नहीं हूं, मैं फतवा दे सकता हूं भाई। मैंने मुफ्तीज़ ये हैं। बात नहीं कही, मैंने आपके इस्लाम के बात को, इस्लाम के ऊपर आपने जो क्वेश्चन उठाया कि बड़े बड़े आलिम है, मुफ्ती है, अगर हिंदुस्तान को समझे तो अच्छे से रह सकते हैं। मैंने इस्लाम एक और मैं यहाँ पे मुझे एक शेर याद आ रहा है, शायद इकबाल साहब का ही है, मुल्ला को जो है हिंद में सजदे की इजाज़त, नादान समझ बैठा है इस्लाम है आज़ाद। ऐसा पहले क्यों नहीं हुआ जावेद भाई कि इससे पहले 70 साल चलिए कांग्रेस का, मैं सपोर्टर किसी का नहीं हूँ, मैं डेवलपमेंट का सपोर्टर हूँ, मैं ह्यूमैनिटी का सपोर्टर हूँ। आई एम अ ह्यूमन बीइंग एंड आई सपोर्ट ह्यूमैनिटी। मुझे बताइए, चाहे हिंदू मरे चाहे मुसलमान मरे, मरता तो एक इंसान ही है ना। ऐसा क्यों होता है, कहीं मॉब लिंचिंग, कहीं मस्जिदों पे झगड़ा, कहीं मंदिरों पे झगड़ा, ऐसा क्यों? ये किस पे आप लगा रहे हो? यही तो फिरक परस्ती है, ये बीजेपी नहीं कर रही है भाई, ये एक सोच है। मान लो अगर किसी पे मैं अभी निकलूं बाहर, मैं किसी हिंदू मजहब के बंदे को पकड़ूंगा, फिर इसको पीटूंगा, ये मैंने भारतीय जनता पार्टी के लीडरों ने कहा, या वजीर आजम हिंद ने कहा, या हमारे मोदी जी ने कहा, नहीं भाई, ये किसी पार्टी से नहीं है भाई, ये किसी पार्टी से नहीं है। आप मुझे बताइए, अगर किसी जगह आपस में कोई झगड़ा हो रहा है, या कहीं पे भी किसी स्टेट में हो या किसी मुल्क में हो, वो भारतीय जनता पार्टी कर रही है भाई। किस दौर में गुजर रहे हो आप? सर, जो बाबरी मस्जिद का मैनिफेस्टो जो था इलेक्शन का, उसमें कैटेगरी के लिए लिखा था राम मंदिर विल बी रेनोवेटेड एंड रीबिल्ट। तो वो राम मंदिर बनता कब? जब बाबरी मस्जिद टूट जाती। और जब बाबरी मस्जिद टूटी और जो उसमें शामिल थे उनको भी सुप्रीम कोर्ट ने इक्विट कर दिया। मैं आपसे दूसरा सवाल करता हूं, आपने कभी यहाँ के वजीर आला से ये सवाल किया, फारूक अब्दुल्ला से, जिसने बोला मैं ईंट वहां पे लगा दूं? कभी सवाल किया? हमने बहुत कोशिश की टाइम लेने की, लेकिन दिया नहीं अभी तक। आपने यहाँ के हुर्रियत लीडरों से कभी सवाल किया? आपने बात सुनो भाई, अगर आप आवाज उठा रहे हो ना, आप एक इंसान को निशाना बना रहे हो। मान लो जावेद कुरैशी बीजेपी का एक कार्यकर्ता है, भारतीय जनता पार्टी ने ऐसा किया वैसा किया, ऐसा कुछ भी नहीं है भाई। मैं तो यही कह रहा हूं कि हम सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला है, जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला है, ये हर एक को तस्लीम करना है,
اس میں کوئی شک ہی نہیں ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، بی جے پی کا معاملہ نہیں ہے، یہ بی جے پی کا معاملہ کہاں سے آ گیا بھائی؟ یہ سپریم کورٹ نے کیا، یہ بی جے پی نے تھوڑی کیا، یہ سپریم کورٹ نے کیا۔ پھر یہاں سے کسی لیڈر نے وہاں پہ پٹیشن دائر کی، ان کا بالکل منشور میں تھا۔ اگر یہ 10 سال 20 سال 30 سال 40 سال 50 سال سے سپریم کورٹ میں چل رہا تھا، یہ کون سی بات ہے بھائی؟ آج آپ 50 سال کے بعد جاوید قریشی سے پوچھ رہے ہو 30 سال سے کہاں تھے، 20 سال سے کن سے سوال کیا؟ آپ نے کسی سے آج تک سوال کیا؟ میرا کوئی پرسنل موٹیو نہیں تھا آپ سے یہ سوال کرنے کا، چونکہ آپ ایک چہرہ ہے بی جے پی کے لیے، ایک رکن ہے جو ریپرزینٹ کرتے ہیں یہاں پہ، صحیح۔ اور جو کہ ایک پربل دعوے دار بھی ہے، یہ بھی میں بتا دوں، یہ بھی جانتا ہوں۔ کیونکہ جب آپ دلی گئے تھے، شری نگر کے بی جے پی ورکرز نے آپ سے کہا تھا کہ ہمارا ان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں، وہ ڈر کی وجہ سے تھا یا کس چیز کی وجہ سے تھا، مجھے اس سے کوئی لینا دینا نہیں۔ ایون آپ کے شاہد صاحب جو یہاں کپوارہ کے ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ تھے، انہوں نے بھی کہا ہمیں ان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں، اینٹی بی جے پی ہے، اینٹی پیپل ہے۔ اس کے بارے میں آپ کچھ بتائیے۔ ہاں، یہ تو صحیح بات آپ نے کہی یار، بار بار مجھے جواب دینا پڑتا ہے، یہ بہت بدقسمتی کی بات ہے۔ میں سمجھتا ہوں چیتا کا جگر آپ نے دیکھا ہے کبھی؟ میرے ساتھ جو چلے یا مجھ سے جو فیس کریں، اس کو جگر ایسا ہونا چاہے چیتا جیسا، پہلی بات یہ۔ دوسری بات، میں عوام کی آواز ہوں، میں لوگوں کو دھوکے میں نہیں رکھنا چاہتا ہوں۔ میں جموں میں ہندوستان کی بات کروں گا، یہاں آزادی اور پاکستان کی بات کروں گا، ایسا جاوید قریشی نہیں ہے۔ یا میری وجہ سے کسی بیچارے کا دھوکے سے پارٹی میں آئے یا ہمارے ساتھ چلیں یا پارٹی کو دھوکہ دوں، ایسا جاوید قریشی نہیں ہے۔ جاوید قریشی اس فیملی سے تعلق رکھتا ہے، میرے خیال میں جب سے میں نے ہوش سنبھالا ہے، میرے فادر کو کبھی تہجد مس نہیں ہوئی ہوگی۔ اس فیملی سے میں تعلق رکھتا ہوں۔ مزدوری کر کے، کھیت میں ہل چلا کے، جب نماز کا ٹائم ہوتا تھا، اس نے ابھی بھی موجود ہے، آپ میرے علاقے میں جا سکتے ہیں اور پوچھ سکتے ہیں، جہاں ہماری کھیت ہے، کھیت کے سامنے اس نے ایک جائے نماز بنا رکھی تھی، جب اذان ہوتی تھی وہ وہاں پہ نماز پڑھتا تھا اس ٹائم پہ۔ اسی نے مجھے پرورش کی، ایمانداری سے پڑھایا بھی، کھلایا بھی، اسی کا میں بیٹا ہوں۔ جاوید قریشی واحد شخص ہوگا جو کسی کے سامنے نہ سر جھکائے گا، نہ جھکانے والا ہے۔ میری ایک آواز ہے کشمیری عوام کے لیے، خاص کر جو فرقہ پرست لوگ یہاں پہ ہندوستان کا بھی کھاتے ہیں، پاکستان کا بھی کھاتے ہیں، ان کو بھی خوش رکھتے ہیں، اس کو بھی خوش رکھتے ہیں، ایک غریب آدمی کو یہ بکرا بناتے ہیں اور اس کو حل حل کر کے اپنی کرسی چمکاتے ہیں۔ جاوید قریشی کو اسی لیے لوگ جو آپ کہہ رہے ہیں، جو میرے خلاف کبھی ادھر ادھر بیان دے رہے ہیں، ان کو ایک بوکھلاہٹ آئی۔ انہوں نے آج تک بھارتیہ جنتا پارٹی کو دھوکے میں رکھا، ہمارے ساتھ اتنے کاری کرتا ہے، ہم یہ ہیں، ہمارے رشتہ دار اتنے ہیں، جب لاسٹ گراؤنڈ میں دیکھتے ہیں ان کے ساتھ ان کی بیوی بھی نہیں ہوتی ہے۔ جب جاوید قریشی حقیقتاً میں صحیح سوچ لے کے، عوام کا سوچ لے کے آگے آیا اور بات اٹھائی، کہیں مدعوں پہ بات کی، تو یہ تو بوکھلاہٹ آئے گی۔ لوگ سچے آدمی سے مقابلہ نہیں کر سکتے ہیں، اس کے اوپر تہمت لگا سکتے ہیں، تواریخ گواہ ہے۔ تو ناظرین، جاوید صاحب کا کہنا کہ باقی جو بی جے پی لیڈرز ہے یہاں پر، چاہے شری نگر ہو یا کوئی اور جگہ ہو کشمیر کی، ان سے بوکھلا چکے ہیں۔ ایک اور سوال پوچھیں گے ان سے، بات کرنے میں اچھا لگ رہا ہے، بات چیت کو آگے بڑھائیں گے، امید ہے کہ یہ ہنسی خوشی جواب دیں گے۔ جاوید صاحب، بریانی کا مزہ چکھا ہے آپ نے؟ بریانی تو کھاتا ہوں کبھی۔
یہ سوال جو میں آپ سے پوچھنے والا ہوں ہوں، ہوں، شاید آپ کے ذہن میں آ چکا ہوگا کہ میں کیا پوچھنے والا ہوں، ہوں. ہوں، ہو سکتا ہے کہ میری سوچ غلط ہو، میری آنکھیں دھوکا کھا رہی ہو. ہوں، ہوں، 370 ہٹنے پر شوپیان میں اجیت ڈوبل جی کے ساتھ جب آپ بریانی کھا رہے تھے تب کیسا لگا؟ میں وہاں تھا ہی نہیں. آپ کو غلط انفارمیشن ہے، میں وہاں تھا نہیں. میں اپنے کیمرہ مین سے کہوں گا کہ اپنا کیمرہ دے، میں آپ کو پکچر دکھاؤں گا. نہیں، غلط آئی بات ہیو دا ہے. ویژولس. غلط بات ہے اور بھائی. یہ بات آپ کو بھی پتا ہے کہ اس چیز پہ کسی نے ابھی تک دھیان نہیں دیا ہوگا. میں واحد انسان ہوں جس نے اس چیز پہ دھیان دیا ہے. یو ریپرزینٹیڈ اے لوکل پرسنالٹی ان شوپیان، جبکہ آپ لوکل نہیں تھے. غلط ہے بھائی. دوسری بات، جب بات چل رہی ہے کہ ڈیولپمنٹ چاہیے ہمیں، ہوں، کشمیر کے نوجوانوں کو فیلڈ دیجیے تاکہ یہ آگے بڑھے، ہوں، ہوں، غلط کاموں سے پرے ہٹے، دور ہٹے. ہوں، ریسنٹلی ایک واقعہ ہوا تھا، اشم جی کا ایک انکاؤنٹر ہوا تھا ہوں، جو کیپٹن بھوپندر نے پلاٹ کیا تھا. شوپین میں. ایک نیوز آئی ہے کل ہی، 20 لاکھ روپے کے لیے انہوں نے، اور یہ جو آرمامنٹس ہتھیار بھی ارینج کیے، گاڑی بھی ارینج کی اور پلاٹ کیا جس میں راجوری کے 3 جوان مارے گئے تھے، ہوں، ہوں، چھوٹے نونیحال. اس کے بعد ایچ ایم ٹی کا ایک انکاؤنٹر ہوا جس میں 3 بچے، 2 16 سال کے، ایک 21 سال کا، پڑھائی کرتے ہوئے، جبکہ فورسز کہتی ہے کہ انکاؤنٹر تھا اور ان کے ماں باپ سر پیٹ رہے، ماتھا توڑ رہے، فیک پلاٹڈ انکاؤنٹر تھا. تو کیا میسج ملے گا اس سے عوام کے جو نوجوان لوگ ہیں؟ پہلے تو میں یہ کہوں آپ سے، اگر حقیقتاً وہ تو رب کائنات جانتا ہے، میں نہیں جانتا ہوں. اگر غلط ہوا ہے تو ان کو حساب یہاں پہ دینا ہوگا تو وہاں پہ بھی دینا ہوگا. ان کے ماں باپ کا میں نے بھی سنا، ڈی جی صاحب کا بھی سنا، گورنر صاحب کا بھی سنا. اس پہ کمیٹی بٹھائی گئی ہے اور جو اس پہ فیصلہ آئے گا عوام کے سامنے ہوگا. یہ ہمارے گورنر صاحب نے بھی کہا ہے. مگر میں ایک ہی اپیل کرنا چاہتا ہوں آپ کی وجہ سے، خاص کر ماں باپ، شام کے وقت چاہے بیٹا ہو چاہے بچی ہو، ان سے بات کریں. شام کو یہ کیا کر رہے ہیں، ان کا واٹس ایپ چیک کریں، ان کا فون چیک کریں. اگر یہ دن سویرے نکل جاتے ہیں، شام کو آ جاتے ہیں، دن کو کہاں تھے؟ اگر ان کو کسی سوسائٹی میں، کسی گاؤں میں، کسی ضلع میں کسی سے دوستی ہے، اس کے باپ سے بات کریں، آپ کا بیٹا کیا کر رہا ہے، کہاں جا رہا ہے. کہ جب ماں باپ اپنے بچے کو شام کے وقت ایک کلاس لے لے گا، میں سمجھتا ہوں کہ ہم برے چیزوں سے بچ جائیں گے اور ہمارے بچوں کو بھی ایک ڈر رہے گا کہ نہیں، شام کے وقت ہمیں ماں باپ پوچھے گا کہ ہم غلط جواب نہیں دے سکتے ہیں. اگر ہم ماں باپ ان بچوں کے فون کو چیک کریں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ بچہ بالکل ڈر جائے گا، یہ غلط کوئی ایسا قدم نہیں اٹھائے گا. بہرحال یہ دکھ کی بات ہے، چاہے اس طریقے سے مرے چاہے اس طریقے سے مرے، یہ بالکل وہی ماں باپ جانتا ہے جس کا ایک بچہ مر جاتا ہے اور وہ اس کی ڈیڈ باڈی اٹھاتا ہے. اسی ضمن سے میں آپ سے ایک اور سوال پوچھوں گا کہ چونکہ انڈین فورسز جو ہمارے یہاں موجود ہے، چاہے سی آر پی ایف ہو چاہے آرمی ہو، ان کے پاس ایک اعلیٰ اختیار رکھا گیا ہے، افسپا جسے کہتے ہیں، آرمڈ فورسز اسپیشل پروٹیکشن ایکٹ. اس کے تحت شک کی بنیاد پہ یہ کسی پر بھی فائر کر سکتے ہیں، شک کی بنیاد پہ. تو ایسا ہی ایک یہ جو مسئلہ ہوا تھا شوپین کے بارے میں جسے میں کہہ رہا ہوں، جو کہ کلیئر ہو گیا کہ پلاٹڈ تھا، تو اس کے بارے میں آپ کیوں نہیں بات کرتے اپنے لیڈران سے کہ یہ جو ایکٹ ہے اسے واپس لیا جائے، جو سی آر پی ایف ہے یا آرمی ہے ان کو اکاؤنٹیبل بنایا جائے کہ آخر آپ یہ ہتھیار یوز کر رہے ہو، کس پہ کر رہے ہو، کیوں کر رہے ہو، ریزن کیا ہے اور کس طریقے سے کرنا ہے. یہ تو ایک ایسا قانون سا بن گیا ہے کہ چاہے جسے مرضی اسے گولی مار کر اڑا دو. نہیں، ایسا کچھ نہیں ہے. جو ڈیوٹی پہ بیٹھا ہے وہ اس کے ہاتھ میں اس لیے گن نہیں دیا گیا اس نے داڑھی لمبی رکھی ہے یا پھیرن لگا کے اس کو گولی ٹھوکو، ایسا کچھ بھی نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس میں بڑا ہاتھ ہمیں بڑھانا ہے، سب سے بڑا ہاتھ. سب سے بڑا ہاتھ ہم کیسے بڑھا سکتے ہیں؟
हमें अपने गिरबान को देखना है, हमने अपने घर को देखना है, अपने पड़ोसी को देखना है, अपने ज़िले को देखना, अपने गाँव को देखना है कि हमें हालात ऐसे बेहतर बनाने हैं, ऐसे अमन व अमान कायम करना है जम्मू कश्मीर में। यहाँ कोई कानून की ज़रूरत ही नहीं है, यहाँ फौज की ज़रूरत ही नहीं रहेगी। ये हमारी जो सेना है ये बॉर्डर पे रहेगी। हमने तो इस सेना को खुद दावत दी है, ये खुद नहीं आए बेचारे यहाँ पे, हमने इनको दावत दी। सच है, ये सच है, मगर ये कड़वी लगेगी भाई, ये सच्ची बात है, हमने खुद इनको दावत दी है। तो आपके हिसाब से किसने दावत दी? नहीं, ये यहाँ के लीडरों ने दावत दी, यहाँ के हुर्रियत के उन फिरक परस्तों ने दावत दी थी, जिन्होंने यहाँ पे आज़ादी का नारा दिया, पाकिस्तान से हथियार मंगवाया, यहाँ सीधा यहाँ पे इनकाउंटर शुरू हुए, लाखों लोगों को कब्रों में पहुंचाया। भाई ये हमारी गलती है, हमें पहले अमन के लिए काम करना है। जब मैं समझता हूँ जब कश्मीर में अमन कायम हो तो हमें फौज की ज़रूरत नहीं है, हमें सिक्योरिटी की ज़रूरत नहीं है, ये खुद ब खुद उठ जाएंगे और हमें हिफाजत करेंगे। जिस तरीके से पहले हो रहा था, बॉर्डरों पे हिफाजत हो रही थी, ये खुद ब खुद हो जाएगा। ये कहने की बात नहीं है, मगर इसमें बड़ा रोल हमें निभाना है कि हमें ये दिखाना है कि हम अमन पसंद लोग हैं, हमें गन कल्चर नहीं चाहिए। अगर आप यहाँ पे गए होंगे लद्दाख में किसी फौजी को गन अलाउड नहीं है, वहाँ गन किसी पुलिस वाले को अलाउड नहीं है। मेरे ख्याल में एक साल में 1-2 FIR तो लग जाते हैं, वैसे तो मेरे ख्याल में नहीं, वो भी नहीं लग जाते हैं। जावेद भाई, आपने अभी एक इल्ज़ाम लगाया, इल्ज़ाम की बात इसलिए कर रहा हूँ, आपके हिसाब से मे बी आप सही होंगे, लेकिन मेरे हिसाब से मैं ये कहूँगा इट्स अ काइंड ऑफ ब्लेम, इल्ज़ाम। कैसे? मैं हुर्रियत का सपोर्टर नहीं हूँ, ना मैं किसी पार्टी का सपोर्टर हूँ। आपने कहा कि हुर्रियत ने इन्हें दावत दी, लेकिन फ़ौज तो यहाँ 1947 से मौजूद थी, तो हुर्रियत तो 1990s में आई, तो ये कैसे? नहीं, अंदर नहीं थी ना, शहरों में नहीं थी। अगर आपने बिल्कुल सही सुना होगा, शहरों में नहीं थी, ये हमें ऊपर से हिफाजत कर रही थी। बड़े-बड़े कहीं-कहीं जगहों पे बड़े-बड़े कैंप थे, बड़े-बड़े सेक्टर थे, मगर जब नीचे भी आ जाते थे, मुझे अपना दौर याद है, हम फौजी गाड़ी को हाथ देते थे और गाड़ी में चढ़ते थे बैग लेके, और कोई हमें रोकता नहीं। हमने उनके हाथों में उस टाइम पे हथियार नहीं देखा। अगर किसी जगह गाड़ी के नीचे मुर्गी आती थी उस दौर में, तो 2000 से ज़्यादा हम लेते थे इनसे, और ये बेचारे कांप जाते थे। मगर हमने खुद जब कश्मीर में इस गन कल्चर को बढ़ाया, तो बिल्कुल ये हकीकतन में ये तो नीचे आ गए। जावेद भाई, जो हुर्रियत का रोल था, अभी मैं बात करूँगा, क्यों कर रहा हूँ मैं हुर्रियत की बात, क्योंकि मेरे हिसाब से ऐसा लग रहा है ये जो गुपकार का अलायंस बना, PAGD जिसे कहते हैं, इसमें बहुत सारी पार्टीज़ मिलकर सामने आई, एक स्टैंड लिया उन्होंने आर्टिकल 370 वापस लाने का, और जिस पर आपने बयान भी दिया था कि 1 साल क्या 10 साल बीत जाए वापस नहीं आएगा। मैं ये जानना चाहता हूँ, अपनी इस आवाम को बताना चाहता हूँ आपके माध्यम से, कि ये जो गुपकार का जो ये मिला जुला गठजोड़ है, क्या सेंट्रली बैक्ड है? इन्होंने, इनकी साखत ख़त्म हो चुकी थी, इसलिए इन्होंने यहाँ पे एक वो गठजोड़ किया था। नेशनल कॉन्फ्रेंस को पता था अगर मैं अलग से इलेक्शन लड़ लूँ तो नहीं जीत सकती हूँ। PDP ने, PC ने, अब क्या हुआ, उस टाइम पे कह रहे थे भाई वोट दे देना, हम 370 35A वापस लाएंगे, ये इनका मुद्दा रहा। अब जब देख रहे हैं, जब वोट डाले लोगों ने, अब बोल रहे हैं PC के कुछ लीडर्स PC के कुछ लीडर्स बोल रहे हैं भाई नेशनल कॉन्फ्रेंस ने अलग से कैंडिडेट उठाए थे, वहां से अब हम उनके साथ नहीं है, अब हम अलग रास्ता ले रहे हैं। ये PC के कैंडिडेट्स बोल रहे हैं। वहां से नेशनल कॉन्फ्रेंस वाले बोल रहे हैं कि नहीं, सजाद गनी लोन ने गलत किया, हमें धोखे में रखा। वहां PDP बोल रही है। अब देखो, ये पहले ही भारतीय जनता पार्टी ने एक मैसेज दी थी, भाई ये कोई गठबंधन आवाम के लिए नहीं है, ये इनको अपने इक़्तिदार के लिए, ये गठबंधन जो इन्होंने बनाया है ये अपने इक़्तिदार के लिए बना। मगर एक ही मंथ हुआ, अभी
अभी कहीं पे चेयरमैन नहीं बनाए गए, इनकी उथल पुथल हो गई। अब पीसी अलग हो रही है, नेशनल अलग हो रही है। अब 370 पहले पीसी वाले लाएंगे, फिर पीडीपी वाले लाएंगे, फिर ये। मैंने उस टाइम पे यही कहा था कि अगर ये लीडर दूसरा जन्म भी ले लेंगे तब भी 70 साल के बाद 370 वापस नहीं आएगा, और पहला शख्स जावेद कुरैशी होगा जो इनको हर चुराहे पे नंगा करके, ये तो आवाम को धोखा दे रहे हैं। यही तो मैं आवाम को जगा रहा हूं भाई। देखो, आज 3 पार्टियां इकट्ठे हुए थे, फिर वोट लिया। अगर कई लीडरों का बयान मैंने उस टाइम पे सुना, अगर आज आपने वोट नहीं दिया आप गद्दार हो। ये कई लीडरों का बयान है। मैं उन्हीं लीडरों से कहना चाहता हूं, अब आप गद्दार है या वो अवाम गद्दार है? अब आप लोग गद्दार है जिन्होंने अवाम से धोखे में वोट लेकर और आज ये कह रहे हो कि नेशनल अलग है, पीडीपी अलग है, पीसी। अब कहां है वो गुपकार एजेंडा? तो आपके कहने का मतलब है कि ये फिर से इनका वही मामला है जो 70 सालों से ये करते आ रहे हैं, अपने घर को भरना, वही फिर से होता है। बिल्कुल सही, सही समझा आपने। 70 सालों से इन्होंने अवाम को धोखे में रखा। 370 की आड़ में इन्होंने यहाँ पे दहशतगर्दी को बढ़ाया। इन्होंने एक ये जो हमारे हुर्रियत के लीडर अपने आप को कहते हैं जमात इस्लामी, ये कोई जमात इस्लामी नहीं है। हकीकतन में ये कोई जमात इस्लामी नहीं है, ये कोई इस्लामी जमात नहीं है, ये एक सियासी जमात है। इस्लाम के साथ इसका कोई वास्ता नहीं है। ये इस्लाम की आड़ को लेके यहाँ पे कत्लो गारत करते हैं, यहाँ पे हकीकत छुपाते हैं। और आप मुझे ये बताइए, अगर जमात इस्लामिया के ज़्यादा से ज़्यादा टीचर्स है, जब जगमोहन ने एक आर्डर निकाला पूरे फलायम ट्रस्ट स्कूल में, मैंने फलायम ट्रस्ट में पढ़ा है, फलायम ट्रस्ट ये जमातियों का एक ट्रस्ट था, और इस स्कूल में हम पढ़ रहे थे। उस टाइम पे एक गवर्नमेंट ने आर्डर निकाला, मेरे ख्याल में 91 में एक आर्डर निकला कि पूरे स्कूल बंद हो गए, पूरे स्कूल बंद हो गए। लास्ट में वही टीचर्स जो मेरे साथ पढ़ते थे, बात ज़हन में रख लेना, और आवाम को भी मैं आगाह कर रहा हूँ, उस टाइम पे हर घर में 5-5 नौकरियां मिली टीचर्स की। और वो फलायम ट्रस्ट स्कूल जो थे वो बंद हुए। एक घर में अगर बच्चा कोई 10th में पढ़ रहा था या 8th में पढ़ रहा था, गवर्नमेंट ने उसको ऑर्डर दे दिया एज ए टीचर, फिर उसने अपने क्लासेस पढ़े। जो अगला उसका पढ़ाव था, जो पढ़ना था, वो उसने मास्टर होके पढ़ा। वही 70 साल 80,000 सैलरी लेते हैं, और लास्ट में चाहे सोशल मीडिया पे हो या और किसी जगह हो, वही मास्टर 70,000 सैलरी लेके शाम के वक्त हमारे हिंदुस्तान के खिलाफ लिखता है। क्यों भाई? मुझे ये बताइए क्यों? ये इनका सोच ही गंदा है। इन्होंने यहाँ के गरीबों का जीना हराम किया है। उसी हिसाब से हमारे सियासी लीडर है, चाहे वो पीडीपी का हो, नेशनल कॉन्फ्रेंस का हो या पीसी का हो। इनका मुद्दा यही है कि आवाम बेखबर रहे। हम इनको ऊपर से बिल्कुल वो एक मशीन चलाएंगे इनको मरवाने के लिए। मगर जब से भारतीय जनता पार्टी ने हुकूमत संभाली है, खासकर हमारे वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने जब से ये पोस्ट संभाला है, और इस आवाम को हर एक चीज से बाखबर कर रहा है, हम खुश है भाई, आवाम भी खुश है। तो जावेद साहब के कहने के मुताबिक पीएम साहब ने जब से कुर्सी संभाली है, देश संभाला है, देश खुश है, जावेद साहब खुश है। लेकिन मुझे बताइए जावेद साहब, जो कौम को चलाने वाला होता है उसे एक फार्मर कहते हैं, एक मजदूर कहते हैं। 40 दिन से ज़्यादा हो गए किसानों को भूख हड़ताल पे, प्रोटेस्ट पे, लेकिन पीएम साहब नहीं सुन रहे, ऐसा क्यों? ऐसा कोई मामला नहीं है। हमारा वजीर आजम हिंद किसानों की हर एक चीज सुनता है। जब ये बिल पास हुई तो वो इसने ऐसे नहीं लाई है कि अल्लाह बचाए कि किसानों का नुकसान हो।
वो छोटा सा किसान एक, जिसको 1 कुनाल या 1.5 कुनाल जमीन हो, वो उसके लिए भी बेहतर बिल है। अब इसमें किनको फायदा नहीं है? जो बड़े-बड़े हम दलाल बोलते हैं उनको फायदा नहीं है। अब उन्होंने इस अवाम को उकसाया। आने वाला टाइम होगा, ये सब कुछ ठीक होगा, ऐसा कुछ नहीं है। भारतीय जनता पार्टी के लीडर सबसे अच्छे लीडर है और ये समझते हैं कहाँ पे सही हो रहा है, कहाँ पे गलत हो रहा है। आप विश्वास रख लीजिए हमारी वजीर आजम हिंद पर, इंशाल्लाह रहमान सब कुछ ठीक होगा। जावेद भाई, आप विश्वास दिला रहे हैं तो हम आपकी बात सुन भी रहे हैं। आपकी पार्टी में बहुत सारी महिलाएं कार्यकर्ता है जो मौजूद है, जो सांसद भी है, मेंबर भी है और मिनिस्टर्स भी है। बात करूंगा मैं एक बच्ची आसिफा, जो कि 8 साल की थी, आपने नाम सुना होगा, जिसके साथ नाइंसाफ़ी, बेदर्दी हुई। 4 लोग मुलविस थे, उसे कत्ल भी किया गया। एक भारतीय जनता पार्टी की महिला ने एक बार अभी तक आवाज़ नहीं उठाई, तो कैसे कहें हम हमारी बच्ची सेफ है? देखो, मैं अपनी बात करूं, भारतीय जनता पार्टी में उस टाइम पे नहीं था। अगर आप मेरा फेसबुक अकाउंट चेक करोगे या मीडिया में पहला धरना तकरीबन जिसमें 3000 बच्चियां थी, मैं एक ट्रस्ट चलाता हूं आशिया रिलीफ ट्रस्ट के नाम से। कुपवारा से मैं 1-2 किलोमीटर पैदल चला और मैंने एहतिजाज किया था। इन्होंने एहतिजाज नहीं किया, ये तो मैं नहीं जानता हूं, इनके दिल का हाल मैं नहीं जानता हूं। अगर मैं उस टाइम पे भारतीय जनता पार्टी पे होता तो बिल्कुल मैं उसके खिलाफ आवाज उठाता। जब मैंने वैसे उठाए तो अगर पार्टी में होता तो क्यों नहीं उठाता? जावेद भाई, मैंने आपसे ये नहीं कहा कि आपने आवाज़ क्यों नहीं उठाई। मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि कितनी महिलाएं हैं जो बीजेपी में सांसद है, अभी तक भी कोई आवाज़ नहीं उठाई, जबकि बीजेपी के 2 कार्यकर्ता उस केस में पकड़े भी गए थे। लेकिन अच्छा, आपने कुलदीप सेंगर का नाम सुना है? हाँ, हाँ, मैंने सुना है। कुलदीप सेंगर जो उन्नाव रेप केस में पकड़ा गया था, जेल भी हुई, विद इन नो टाइम छूट भी गए। उस बच्ची के साथ भी दुष्कर्म हुआ, भाजपा की किसी महिला ने कोई आवाज़ नहीं उठाई। स्वामी चिन्मयानंद का नाम सुना है आपने? बिल्कुल सुना है। चिन्मयानंद एक केस में फंसे हुए थे, एक लॉ छात्रा के साथ उन्होंने दुष्कर्म किया था, एक केस बना था। चिन्मयानंद जी को तो हॉस्पिटल पहुंचा दिया और लड़की को जेल पहुंचा दिया। कैसा कानून? देखो, अगर मैं यहाँ पे बैठा हूँ, हंदवारा में कुछ गलत हो रहा है, मैं आपसे ये इस तरीके से समझाऊँगा। मेरी ज़िम्मेदारी है, मैं इसके खिलाफ अगर यहाँ की पुलिस कोई कार्रवाई नहीं कर रहा है, तो मेरी ज़िम्मेदारी बनती है कि मैं इसके खिलाफ आवाज़ उठाऊँ। अगर जम्मू में कुछ हुआ, मेरी यहाँ पे भी ज़िम्मेदारी है, मैं इसके खिलाफ आवाज़ उठाऊँ। बहरहाल जब कानून काम करता है, ये किसी के प्रेशर में नहीं करता है, मेरे ख़्याल में किसी के प्रेशर में काम नहीं कर रहा है। जो वहाँ पे सबूत मिल जाए या मिल रहे हैं, उसी बिना पे फिर चार्जशीट दायर होती है। हमारा कानून है, हर एक का हक है, वो आपका भी हक है, मेरा भी हक है। अगर उसको ज़मानत मिली है, उसके लिए जज साहिबान है, कोर्ट है, क्यों मिली, किस बिना पे मिली, मगर जितना हमें करना था हमने किया। हाँ, आपने दूसरा सवाल किया, वहाँ बीजेपी में जो हमारी मस्तूरात है, उन्होंने वहाँ पे एहतिजाज नहीं किया, तो वो उनकी गलती है। ये मैं मानता हूँ, सबसे बड़ी भूल है, अगर उन्होंने एहतिजाज नहीं किया होगा। जावेद भाई, काफ़ी दिलचस्प गुफ्तगू रही आपके साथ। आखिरी सवाल पूछूंगा और हम ये वाइंड अप करेंगे। आपका काफ़ी टाइम लिया, 3 महीने के बाद आपने टाइम दिया, ये हमारी खुशकिस्मती है। तो बात आपसे पूछूंगा मैं, कुनान पोशपुरा केस तो सुना होगा आपने? जी, जी, सुना। यहीं का रहने वाला हूँ।
1999 کا کیس ہے, ماس ریپ ہوا تھا اور اوپن کیس ہے, کورٹ میں موجود ہے, کسی ایک بھارتی فوجی کو سزا نہیں ہوئی ابھی تک. بالکل. اس کے بارے میں کیا؟ یہ یہاں کی سیاست دانوں کی جو حکومتوں میں رہے ہیں, ان کی نااہلی میں کہوں, حریت کی وہ دہشت گردی کہوں, اس پہ بہت بڑا واقعہ ہوا تھا, ثانیہ ہوا تھا. بہت بڑا ثانیہ ہوا تھا. یاسین ملک نے, حریت کے کچھ لیڈروں نے ہر ٹائم پہ ان کی آواز اٹھائی, مگر بس اپنی پیارٹی کے لیے, نہ کہ ان کے لیے. یاسین ملک نے 1.5 کروڑ روپیہ پاکستان کو دیا. اب قانون کو چھوڑ کے میں بات کر رہا ہوں آپ سے. 1.5 کروڑ روپیہ پاکستان کو دیا امداد میں. کنن پوش پورا ان ماں بہنوں کو 10 روپیہ نہیں دیا دوا کے لیے. تو جو قانون کی آپ بات کر رہی ہو, وہ ان حکومتوں کی نااہلی ہے جنہوں نے اس پہ آواز نہیں اٹھائی ہے, ان پہ کارروائی نہیں کی. جاوید بھائی چلیے میں مان لیتا ہوں کہ وہ نااہلی تھی ان قانون دانوں کی, لیکن اب تو آپ لوگ ہو نا سत्ता میں, آپ آواز کیوں نہیں اٹھا رہے؟ 1999 کا کیس ہے, ابھی تک ان بچوں کو انصاف نہیں ملا. اب تو بوڑھیاں بھی ہو گئی ہوں گی ان میں سے کچھ, اور جو روتی رہتی ہے اپنی ویڈیوز دکھایا جاتا ہے ان کا یوٹیوب پہ, دل دہل جاتا ہے. کیا آپ لوگوں کا نہیں دہلتا؟ بالکل ہر ایک کا دہلتا ہے, مگر یہاں کی جو کشمیر کی سیاست تھی, یہ کچھ سیاست دانوں نے ہیک کر کے رکھا تھا اس کو. چاہے وہ ایم ایل ایز تھے, ایم پیز تھے, یا ہمارے چیف منسٹرز تھے, یہاں زیادہ پھر ان کی چلتی تھی فرقہ پرستوں کی. میں حریت کی بات کرتا ہوں, میں ان کو فرقہ پرست کہتا ہوں. ان فرقہ پرستوں کی بات, انہوں نے ہر ایک کے ساتھ فوٹوگراف اٹھایا, پریس میں بیان دیے. انہوں نے اس عوام کا بیڑا غرق کیا. انشاءاللہ الرحمن اب نہیں ہوگا, اور جاوید قریشی ہر اس حق کی آواز کو ابھارے گا جو جموں کشمیر میں پچھلے 30 سالوں میں ہوا ہو. تو ہم کیا امید رکھیں, کب آپ یہ آواز اٹھائیں گے کنن پوش پورا کے پریشان لوگوں کی؟ انشاءاللہ الرحمن کچھ ٹائم ہو کے میں ان پہ بات کروں گا. کہیں عہدیدار ہیں میرے ساتھ, اور کچھ سوسائٹی کے لوگوں سے بھی بات کروں گا, اپنے قانون کے جو ماہر ہے ان سے بھی بات کروں گا, اور اس کے بعد آپ کو میں انشاءاللہ الرحمن بتاؤں گا. تو ناظرین, یہ تھے ہمارے ساتھ جڑے ہوئے جاوید قریشی, جو کہ بی جے پی کاری کرتا ہے. کافی مدت بعد ہمیں ٹائم دیا ہے انہوں نے. آج ان کے ساتھ بات کر کے آپ نے ان کے خیالات جانے, ہمارے سوالات, عوام کے سوالات. دل تو نہیں کرتا کہ میں اس پروگرام کو وائنڈ اپ کروں یہاں پہ, چونکہ سوالات بہت سارے ہیں, لیکن اگر سوالات پوچھنے بیٹھ گئے تو دیر تک یا رات بھی ہو سکتی ہے. آپ نے ان کے خیالات سنے, ان کے جوابات سنے. پھر سے کہیں نہ کہیں کسی شخصیت کو پکڑ کے آپ کے سامنے پیش کریں گے, ان کے خیالات جانیں گے. میں ہوں آپ کا میزبان ظہور ملک, ود کیمرہ پرسن شیخ بلال. دیجیے اجازت, اللہ حافظ.